बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 24 अप्रैल बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। नवाज़ शरीफ और शरीफ ख़ानदान बैरून मुल्क, चूँकि इसहाक़ डार भी सऊदी अरब में मौजूद हैं, मरीम नवाज़ भी सऊदी अरब में है और नवाज़ शरीफ और उनका पूरा ख़ानदान। और उसमें जो बात सामने आई थी कि कोई सियासी जो कायदीन हैं मुस्लिम लीग नून के, उनको वो प्रोटोकॉल दिया गया, कोई शाही प्रोटोकॉल दिया गया। और फिर एक बात सामने लाई गई, मरीम औरंगज़ेब की जानिब से एक ट्वीट किया गया जिसकी कोई ऑफिशियल खबर ना पाकिस्तान में किसी मीडिया चैनल पर आई और ना ही अरब किसी मीडिया चैनल ने इसके ऊपर बात की। और हर तरफ से मामला मशकूक होते होते मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं ने खुद उसका भांडा फोड़ दिया और ख़ुद उस चीज़ को एक्सपोज कर दिया। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। ये वो चीज़ें हैं कि जब बात होती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने ये जो माफिया है जो पिछले 30 साल से हमारे मुल्क पर काबिज था और दो ख़ानदान थे, इनकी बारियां लगी हुई थी, इनकी बारियों को न सिर्फ पाकिस्तान में ख़त्म किया है, पूरी दुनिया में इनका जो कंसेप्ट था या जो इनका सारे का सारा कट्टा छटा था वो खोल के रख दिया। और पूरी दुनिया अब जान गई है कि इनका असल चेहरा क्या है और इनकी असल औकात क्या है। पहले मैं आपको बताता चलूँ कि एशियाई तरक्याती बैंक ने एक रिपोर्ट जारी की है। एशियाई तरक्याती बैंक ने 2022 में, चूँकि सैलाब था और 2022 में बहुत बड़े पैमाने पर फंडिंग की है। एशिया में सबसे ज़्यादा फंडिंग की गई पाकिस्तान में और उसकी वजह थी सैलाब। जब इतने बड़े पैमाने पर फंड्स आते हैं, इतने बड़े पैमाने पर जब पैसा दिया जाता है और वो अवाम पे नहीं लगाया जाता या अवाम की फलाह बहबूद के लिए नहीं लगता, अवाम की बेहतरी के लिए नहीं लगता, तो वो पैसा कहाँ जाता है? तो फिर सवाल आता है हुक्मरानों पर, फिर हुक्मरानों को जवाब देना पड़ता है। अब एशियाई तरक्याती बैंक ने अपनी सालाना रिपोर्ट जारी की है। उनकी जानिब से कहा गया है कि एशिया में 31.8 अरब डॉलर की प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग की गई। और वो कहते हैं कि रूस और यूक्रेन की जंग आलमी सतह पर अफरात ज़र की वजह है। पाकिस्तान को मौसमियाती तब्दीलियों से बचने के लिए माहिरीन की खिदमत भी फराहम कर रहे हैं। एशियाई तरक्याती बैंक ने साल 2022 में पाकिस्तान को 2.6 अरब डॉलर के रियायती कर्जे जारी किए। 2.6 अरब डॉलर, ये कोई छोटी रकम नहीं है। रुपयों की बात नहीं कर रहा, 2.6 अरब रुपए नहीं, 2.6 अरब डॉलर के रियायती कर्जे एशिया बैंक ने दिए हैं इस इम्पोर्टेड हुकूमत को। और कहा गया कि फसलें तबाह होने की वजह से पाकिस्तान में तलब और रसद अदम तवाज़ुन का शिकार हुआ। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में सैलाब से 1773 अफराद हलाक हुए। पाकिस्तान की मईशत से 30 अरब डॉलर का नुकसान पहुंचा। अब अगर हम बात करते हैं सैलाब की वजह से 30 अरब डॉलर का पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा, और लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान को जो कर्जे दिए गए, जो पाकिस्तान को फवायद दिए गए, अच्छा, अब ये रिपोर्ट्स कौन सी है जो हमारी हुकूमत बना बना के देती है। मुझे याद है सखर बेंच, जो सिंध हाई कोर्ट का सखर बेंच है, वहाँ पर एक अदालत में दरखास्त गई और सखर बेंच की जानिब से भी और हैदराबाद में भी ऐसा हुआ कि सिंध हाई कोर्ट के जो जजेस थे उन्होंने कहा कि आपने जितने भी तरक्याती या सैलाब मुतासरीन के इलाकों में काम करवाने हैं, आपने वहाँ पर जजेस को साथ लेकर जाना है। क्यों? उन्होंने कहा कि ये जो माफिया है, जो ब्यूरोक्रेसी है सिंध की, या जो जरदारी माफिया है, ये आम आदमी तक तो कुछ जाने नहीं देते, आम आदमी तक तो इनकी जानिब से कुछ वहाँ पहुँचता नहीं है, गरीब को तो कोई फ़ायदा नहीं हो रहा। तो उन्होंने कहा जो डिस्ट्रिक्ट जजेस हैं उनको आप साथ लेकर जाए और हाई कोर्ट्स में आप बाकायदा रिपोर्ट जमा करवाएं। जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट में गया और सिंध हुकूमत ने कहा जी हमारे ऊपर अदम इत्मीनान किया जा रहा है, ये काम हमारा था, ये जुडिशरी का नहीं था, जुडिशरी क्यों इस काम में पड़ रही है, जुडिशरी को इस काम से दूर रहना चाहिए। तो उस पर फिर अदालत ने कहा था कि ठीक है, आपके ऊपर जो चेक एंड बैलेंस है वो कायम रहेगा, आप रिपोर्ट रजिस्ट्रार सिंध हाई कोर्ट को जमा करवाते रहेंगे, लेकिन जो डिस्ट्रिक्ट जजेस का आपके ऊपर तैनात करना जो ज़िले अफसरान है उनके ऊपर बेहतर नहीं है। फिर एक दफ़ा सिंध हाई कोर्ट के जजेस ने कहा कि ये जो जिन इलाकों में अभी तक पानी खड़ा है, क्या आपने इस वजह से खड़ा किया हुआ है कि आप दुनिया को ये पानी दिखा दिखा के आप पैसे लेते हैं? क्या सिर्फ इस वजह से आपने ये पानी खड़ा किया हुआ है? इन्होंने तरक्याती काम करवाना तो दूर की बात था, रो रो के, पिट पिट के, चीख चीख के इन्होंने पैसा इकट्ठा किया, अवाम को नहीं दिया, गरीब अवाम को नहीं दिया। उनकी बहाली के लिए, सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए कोई काम, टक्के का काम इन्होंने नहीं किया। गरीब वहां के बर्बाद से बर्बाद हो गए और इन्होंने अरबों डॉलर बना लिए और फिर कराची में आते थे जहाज और फिर वो पैसा बाहर चला जाता था, दुबई चला जाता था। और फिर आसिफ जरदारी कुछ अरसा के लिए बीमार हो जाते थे, फिर दुबई जाते थे, फिर वो अपना पैसा संभालते थे, या जाके बिलावल जरदारी
امریکہ میں جائیدادیں خرید رہا تھا۔ تو یہ اتنا بڑا ظلم ہوا، اور پاکستان کو انہوں نے ہمیشہ یہ نقصان پہنچاتے ہیں۔ 2.6 ارب ڈالر کی ایک ایشیا بینک کہہ رہا ہے کہ ہم نے ان کو رعایتی قرضے دیے۔ عوام کو کیا ملا؟ عوام کو ملا 300 کے قریب ڈیزل، 300 کے قریب پیٹرول، یہ عوام کو ملا۔ گندم کی بہتات کا، گندم کا جو قحط پڑ گیا، پانی کا مسئلہ اپنی جگہ پر، کھاد ملتی نہیں ہے، چینی مہنگی ہوتی جا رہی ہے، 1 کلو چینی لینے کے لیے غریب کے پاس پیسے نہیں ہیں، اتنی زیادہ مہنگی کر دی گئی ہے۔ اور یہ ساری چیزیں کی جانب سے یہ جو بات کی جا رہی ہے اور یہ جو کہا جا رہا ہے، یہ عوام کا نقصان کیا جا رہا ہے، اور یہ عوام کو کسی صورت کوئی خوشحالی نہیں دیں گے۔ یہ صرف اور صرف ذلیل کیا انہوں نے، بجائے اس کے کہ یہ سبسڈی دیتے تمام لوگوں کو، گندم ان کی جانب سے ریٹ کم کیا جاتا، آٹے کا ریٹ کم کیا جاتا، تمام لوگوں کو فائدہ دیتے۔ انہوں نے ایک ایسی غیر ضروری ریہرسل چونکہ میڈیا کو دکھانا تھا، جس پر ہائی کورٹ نے پھر باقاعدہ طور پر اسٹے آرڈر بھی جاری کیا تھا، اور انہوں نے لوگوں کو ذلیل کر کے لائنوں میں لگوایا، درجنوں لوگوں کی جان چلی گئی اور انہوں نے ذلیل کیا۔ دوسری جانب آپ جانتے ہیں کہ نواز شریف بڑے عرصے کے بعد جو بیماری کا بہانہ کر کے پاکستان سے گئے تھے، اور پاکستان کی عدالتوں کو بیوقوف اور دھوکہ دے کے گئے تھے اور بیوقوف بنایا تھا۔ بیوقوف تو نہیں بنایا گیا تھا، ان کو بھی پتا تھا کہ یہ کیوں جا رہا ہے یا کس مقصد کے لیے جا رہا ہے، لیکن عوام کو ضرور بیوقوف بنایا گیا۔ اور عمران خان خود کہتے ہیں کہ مجھے بھی بیوقوف بنایا گیا جب یہ کہا گیا کہ وہ تو بہت بیمار ہے، اور وہاں پر جو شیریں مزاری اور ڈاکٹر یاسمین راشد میٹنگز میں رویا کرتی تھیں کہ وہ تو مرنے والا ہے اور اس کو کچھ ہو جائے گا۔ تو وہ ساری چیزیں خیر اپنی جگہ پر ہیں، اور وہاں پر پھر معاملہ اس طرح سے ہوا کہ وہ باہر چلے گئے، اور وہ وہاں پہ اپنی ایک لگژری لائف انہوں نے جب سے گئے ہیں سارے کام کیے ہیں، سوائے اس کے اپنا کوئی چیک اپ یا بیماری تو تھی کوئی نہیں، صرف کھابے ہیں۔ اور سوائے ان کی جتنی بھی تصویریں آئی ہیں، کبھی آپ نے ان کو کسی مسجد میں نہیں دیکھا ہوگا، کبھی آپ نے ان کو کسی ایسی جگہ پہ نہیں دیکھا ہوگا کوئی عبادت کرتے ہوئے، بلکہ وہ صرف آپ کو ہوٹلز میں نظر آئیں گے۔ اس کے لیے وہ بھلے کرونا کا دن تھا یا جو تھا، وہ سارے کا سارے ان کا پورا چلتا رہا، اور اب وہ گئے سعودی عرب۔ اب چونکہ پاکستان تو وہ آ نہیں رہے، پاکستان کو انہوں نے پہلے فرمائش کی، جب احسن بھون صاحب کی سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن تھی، ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ہم ہر صورت میں ایک انہوں نے پٹیشن دائر کی کہ آپ ڈسکوالیفیکیشن جو ہے وہ ختم کی جائے، واپس لی جائے۔ پھر انہوں نے قانون سازی کی، اس قانون سازی کو اٹھا کے عمر عطا بندیال صاحب کے 8 رکنی بینچ نے پھینک دیا، اسٹے آرڈر جاری ہو گیا۔ پاکستان تو انہوں نے آنا نہیں تھا۔ لیکن یہ ہے جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف کو فائدہ نہیں ہوا، ایک تو مریم نواز کی صورت میں فائدہ ہوا، دوسرا جو نواز شریف کی جائیداد ضبطگی کے جتنے بھی کیس تھے وہ سارے کے سارے ختم ہو گئے، وہ ضبطگی کے فیصلے ختم ہو گئے ہیں، اور وہ انہوں نے مختلف درخواستوں کے ذریعے یہ سارے فائدے لیے۔ اور توشہ خانہ میں تھا، جو توشہ خانہ نیب ریفرنس تھا، اس میں بھی مریم نواز نے بھی درخواست دی ہوئی تھی کہ اس میں یہ جو جائیداد ہے جو مری میں ان کا محل ہے کہ جی وہ تو میری والدہ کے بھی نام ہے، والدہ فوت ہو گئی ہے تو اس کا وراثت مجھے بھی آئے گی، تو یہ ضبط نہیں ہونا چاہیے۔ تو انہوں نے چیلنج کیا ہوا تھا، ساری کی ساری ان کی جائیدادیں بحال ہو گئی، اسحاق ڈار کی جائیدادیں بحال ہو گئی، یہ فائدہ لے گئے۔ اب یہ گئے سعودی عرب، وہاں پر عمرہ کرنے کے لیے، اور پہلے ہی مسلم لیگ نون کے آفیشیل جو سٹیٹمنٹس ہیں وہ جاری ہو گئے کہ جی بطور شاہی مہمان کے جا رہے ہیں۔ اچھا جی، شاہی مہمان کا کوئی نہ کوئی تو ڈاکومنٹ سامنے آتا، کوئی کسی انٹرنیشنل نیوز پیپر پر کوئی بات آتی، کوئی کسی انٹرنیشنل میڈیا میں بات آتی، ایسا کچھ نہ ہوا۔ وہ وہاں پر پہنچ گئے، 10 لوگ ان کو وہاں ریسیو کرنے گئے، وہ 10 لوگوں کو بھی نہ ملے، اور پچھلے گیٹ سے نواز شریف اپنے ہوٹل میں چلے گئے، اور وہ بطور ایک پرائیویٹ، چونکہ ایک واقعہ ہو چکا تھا جب مسلم لیگ نون کی قیادت گئی تھی اور مسجد نبوی میں افسوسناک واقعہ تھا، نعرے بازی نہیں ہونی چاہیے تھی، وہاں پر ہوئی۔ اس افسوسناک واقعے کے بعد پاکستان کی جو موجودہ حکومت ہے ان کی جانب سے کہا گیا کہ جی ہر صورت سیکیورٹی دی جائے۔ اب چونکہ سیکیورٹی دینا تو سعودی حکام کی ذمہ داری تھی، انہوں نے، اب پاکستان کی حکومت ہے، جب آفیشیل ریکویسٹ کی جاتی ہے تو الٹیمیٹ آپ کو جو بھی معاملات ہوں، لیکن الٹیمیٹ آپ کو ان ساری چیزوں کو دیکھنا پڑتا ہے۔ اب ان ساری چیزوں کو تو دیکھ لیا گیا۔ اس کے بعد کیا ہوا کہ جو سعودی عرب نے ان کو سیکیورٹی پرووائڈ کر دی، سعودی عرب نے ان کے لیے جو سکام پر جو چیزیں سامنے آئیں کہ ان کو سیکیورٹی، ہم نے دیکھا جب وہ عمرہ کر رہے ہیں تو سیکیورٹی ان کو دی ہوئی تھی۔ اب وہ سیکیورٹی تھی، وہ کوئی شاہی پروٹوکول نہیں تھا۔ ہوٹل میں بھی ان کے ساتھ پہلے بات کی گئی کہ امام کعبہ کے ساتھ ملاقات ہوگی، وہ بھی کچھ نظر نہ آیا، اور الٹیمیٹ وہاں پہ ایک ٹک ٹاکر جن کو درباری مولوی کہتے ہیں، وہ ان کے ساتھ ملاقات ہوئی، اور پھر ایک سلمان غنی نامی ایک صحافی ہیں اور وہ بھی درباری صحافی ہیں، ان سے ملاقات، اس کے علاوہ اور کچھ نہ ہوا۔
शहबाज शरीफ ने जाना था, शहबाज शरीफ ने अपना जो विजिट था वो इस वजह से कैंसिल किया कि मुल्क के लिए बहुत बड़ी रुसवाई थी कि जब शहबाज शरीफ ने कहा कि मैं आ रहा हूं और मैं मुलाकात करना चाहता हूं, तो सऊदी अरब ने कहा जी कि हम जो है वो अवेलेबल नहीं है, हम आपको वो प्रोटोकॉल नहीं दे सकेंगे, आपने उम्रा करना है आए और आप उम्रा करके चले जाएं। शहबाज शरीफ क्यों जा रहे थे कि मैं बतौर वजीर आजम जाऊंगा तो मेरे साथ फिर जितनी भी मुलाकातें होंगी नवाज शरीफ भी साथ होंगे, जैसे पहले माजी में हसन नवाज वगैरह साथ थे तो मरियम नवाज भी साथ होंगी। तो सऊदी अरब ने एब्सोल्युटली नॉट बोल दिया, तो शहबाज शरीफ ने अपना कैंसिल कर दिया। इन्होंने फिर मरियम औरंगजेब के जरिए एक खबर चलवा दी कि जी उनकी मुलाकात हुई, कोई तस्वीर नहीं, कोई वीडियो नहीं, किसी अरब मीडिया ने, किसी इंटरनेशनल मीडिया ने कोई ऑफिशियल डॉक्यूमेंट ना आया कि जी इनकी मुलाकात हुई। अब उस पर इन्होंने क्या किया, नासिर भट्ट जैसे इनके नवाज शरीफ के राइट हैंड हैं, उनकी जानिब से एक सामने आया जी कि एक वीडियो उन्होंने शेयर कर दी कि और उनकी जानिब से बाकायदा कहा गया यूथियों के लिए ईद का तोहफा, वो जो गाली देते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को, तो उसका कहा। अब वो क्या था कि वो उसमें कायद आजम की तस्वीर लगी हुई थी और कायद आजम की जो तस्वीर है वो पीछे लगी हुई थी बैकग्राउंड, और उसके साथ ही आपने देखा कि उन्होंने कहा जी कि यूथियों को ईद मुबारक हो, ईद का तोहफा है, नवाज शरीफ की सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात हो गई। उसमें पीछे कायद आजम की तस्वीरें नजर आ रही हैं। ये 2016 में जब नवाज शरीफ वजीर आजम थे और वो पाकिस्तान आए थे तब की थी। अच्छा, धड़ाधड़ इन्होंने वो शेयर की, क्यों कि सारे सवाल पूछ रहे थे भी अगर मुलाकात हुई है तो कोई तो दिखाएं, कोई इंटरनेशनल मीडिया, कोई अरब मीडिया, कोई तो दिखाए। कुछ भी नहीं था, सारे का सारा झूठ था और कोई ऐसी ऑफिशियल चीज नहीं आई। अब इनकी जानिब से बार बार कहा जा रहा है जी कि नवाज शरीफ को बड़ा प्रोटोकॉल दिया गया, नवाज शरीफ को इतना ज्यादा प्रोटोकॉल दिया, ये एक इंटरनेशनल। अच्छा, फिर मरियम नवाज, मरियम औरंगजेब की ट्वीट है, मरियम नवाज रीट्वीट करके बता रही है जी कि हमें वहां पर सऊदी फरमा रवा के साथ हमारी मुलाकात हुई है, बेसिकली तो कुछ नहीं हुआ था। तो मैं ये आपको समझाना ये चाह रहा हूं कि ना सिर्फ इमरान खान ने इनको पाकिस्तान की सियासत से किक आउट कर दिया है, बल्कि इनको पूरी दुनिया में जो जो इनके अरब दोस्त है, जो इनके बिजनेस पार्टनर है, और कहने वाले तो ये भी कहते हैं कि इन्होंने अरबों का कर्जा भी बहुत ज्यादा देना है और इस वजह से भी वहां मामलात खराब हुए। बहरहाल चीजें ये हैं कि अब ये भूल जाए कि इनको कोई बड़ा लीडर मानेगा। सबको पता है कि अवाम पाकिस्तान क्या चाहती है और अवाम पाकिस्तान का मौकफ क्या है। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।